रेड लाइन इस्लामाबाद स्टूडियो से एक ही खबर है सारी दुनिया के अंदर कि ट्रंप ने ये क्या किया। जो वेनेजुएला के साथ किया वो तो अपनी जगह पर किया, अब अगला एजेंडा उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। अभी हम आपको एक ट्वीट भी दिखाते हैं जो सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने अपने अकाउंट से जारी किया। इसके अंदर उसने अपनी एक तस्वीर लगाई, डोनाल्ड ट्रंप के साथ खड़ा है और डोनाल्ड ट्रंप के हाथ में जो हैट है उसके ऊपर एक नारा लिखा हुआ है और नारा क्या है, मेक ईरान ग्रेट अगेन। तो अब ईरान की तरफ भी इनकी तोपों का रुख है। हम आज के प्रोग्राम में इस तमाम मामले का तजिया करेंगे। जो मेहमान इनका तारुफ मैं करवा देता हूँ। हमारे पास वलीद इकबाल साहब मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ की तरफ से उनका बहुत शुक्रिया। बराबर में सैयद मोहम्मद अली मौजूद हैं, तजिया निगार हैं और मुहक्किक भी हैं। फहद हुसैन साहब सहाफ़ी तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं और इंजीनियर खुर्रम तस्कीर खान साहब साबिक वज़ीर दिफा मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से आप चारों का शुक्रिया। इसी प्रोग्राम में नाज़रीन हम आपको यूके भी लिए चलेंगे, वहाँ से हमें डॉक्टर अदील ज्वाइन कर रहे होंगे कि दुनिया बाहर से बैठ के जो पाकिस्तान के अंदर डिबेट कर रहे हैं हम अपने मामलात के साथ साथ इन मामलात के ऊपर उनको कैसे देखती है। हम आपको ये भी बताएंगे कि ट्रंप ने बहुत कुछ किया, कुछ मोदी की भी थोड़ी सी मज़ीद बेइज्जती की टैरिफ्स के हवाले से, वो एक साउंड आपको सुनवाएंगे। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो डोमेस्टिक मामला है उनके अंदर अब ये बहस चल निकली है कि उनके वकला फ़ीस तो बहुत लेते हैं लेकिन वो काम नहीं करते, यानी इमरान खान को रिलीज़ नहीं करवा पाते। ये ट्वीट होगा। तो सबका बहुत शुक्रिया जी। आपने ये देखा, अभी जब हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे थे तो वो ईरान ग्रेट अगेन वाला ट्वीट भी आ गया। अगर आपको 2-3 लाइनों में सम अप करना हो कि सब कुछ जो हुआ तो हमारे लिए इसकी कोई रेलेवेंस है, कोई हमने सीखना चाहिए, या हम साउथ एशिया में है वो ये रोके हमें, कोई आपसे पूछ रहा हूँ। अच्छा जी, मैं को प्रिडिक्ट तो नहीं कर सकता, मैं ज्योतिषी तो नहीं हूँ, लेकिन चलें एक दो बातें अगर हम पाकिस्तान के खुसूसी उस पे जाविये से देखें तो एक बात तो वाज़ेह हो जाती है ना, और वो ये है कि तरीक़ाकार जो मर्जी हो अमेरिका रेजीम चेंज में मुलव्वस होता है। ये एक वाज़ेह हो गई बात। अब एक जुमले में अगर उसको और समाप्त किया जाए तो मैं समझता हूँ कि बड़ा अच्छा जुमला हमें न्यूयॉर्क सिटी के पहले मुसलमान मेयर ने भी दिया है, अपनी ट्वीट में भी और अपनी प्रेस टॉक में भी, जो उन्होंने आज अपने उस दिन उनका तीसरा या चौथा दिन था एज मेयर। और चूँकि निकोलस माडुरो जो माजूल सदर हैं वेनेजुएला के, उनको न्यूयॉर्क किडनैप्ड, हाँ, और न्यूयॉर्क की अदालत में ही लाया जा रहा है, तो वाज़े तौर पे ज़ोहरान ममदानी ने रिकॉर्ड पे ये बात की है और सदर को फ़ोन करके बराह रास्त कही है। मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ उनकी जुर्रत को। क्या कहा है अपनी मुखालफत का, आई हैव एक्सप्रेस्ड माई अपोजिशन, कि ये ना सिर्फ अमरीका के वफाकी कानून की खिलाफ वर्जी है, ये बैनुल अक़वामी कानून की भी खिलाफ वर्जी है, और ये एक अबडक्शन है और ये एक गैर कानूनी, इनके अल्फाज थे, इलीगल रेजीम चेंज है। सो ये तो उसका एक तज्जिया हो गया। हमारे लिए उसकी क्या रेलेवेंस है, आई डोंट नो। यहाँ पे भी अभी आते हैं, यहाँ रेजीम चेंजेस होती रही हैं हमारे लिए। देखें, मुझे थोड़ी सी, और हम सबको कोई ज़्यादा हैरत नहीं होनी चाहिए इस पे, क्योंकि सदर ट्रंप जो हैं वो ग्रीनलैंड के बारे में भी क्या कुछ कह चुके हैं, वो कनाडा के बारे में क्योंकि उसको अपना 55वां बनवा लेंगे, रियासत बना लेंगे, इस तरह की बातें भी हो चुकी हैं। तो होने को तो फिर कुछ भी हो सकता है। और हम ये एक जिस तरह अब आजकल वो 5th जनरेशन, या आप कह रहे हैं ना कि 21वीं सदी में अब AI आ गया है और ये और बहुत सी जो तरीक़ेकार आ गए हैं, उसी तरह ये भी 21वीं सदी का एक साम्राज्य का वर्जन है, इंपीरियलिज्म का एक नया रूप है। इंपीरियलिज्म का। हमने तो ट्रंप के हवाले से उनको नोबेल पीस प्राइज़ के लिए भी रिकमेंड कर दिया, उसके बाद हमने उसका जिक्र नहीं किया ज़्यादा, लेकिन हमने रिकमेंड कर दिया। आपको वैसे हैरानी हुई थी जब ये सब कुछ हो रहा था, जिस तरीके से हो रहा था? जी, हैरानी हुई, बिकॉज हम चाहे सदर कोई भी हो, अमेरिका ने दूसरी जंग अजीम के बाद एक झंडा लहराया था, और बल्कि दूसरी जंग अजीम से पहले ही उस वक्त के सदर थे फ्रैंकलिन रोजवेल्ट। उन्होंने 1823 का जो मॉनरो डॉक्ट्रिन था उसको एक्सप्लिसिटली बयान दिया कि अब हम उससे पीछे हट गए, और वो 202 साल पहले, बड़ी दिलचस्प बात है, सारे लोग कह रहे हैं अब डॉनरो डॉक्ट्रिन आ गया। क्या था कि ये लातीनी अमेरिका मेरा मल्ला है, यहां कोई नहीं आएगा, ये मेरा है। और उसके साथ ये भी था कि मैं यूरोप में इंटरवीन नहीं करूंगा। वही भी कहने लगा था, ग्रीनलैंड तो उस महल्ले में नहीं आता। हाँ, ना, हाँ, ठीक है, ना ईरान उस महल्ले के अंदर आता है। उसने कहा मैं यूरोप में इंटरवीन नहीं करूंगा, लेकिन ये मेरा मल्ला, यहां कोई नहीं आएगा। ठीक है। तो सदर ट्रंप के बारे में जो आखिरी चीथड़े थे किसी के जहन में, बैनुल अक़वामी कानून के, रूल्स बेस्ड ऑर्डर कहा जाता था, वो चीथड़े भी उसने, बल्कि अगर मैं एक ज़बान इस्तेमाल करूं
کہ وہ جو سطر ہوتا تھا طاقت کے استعمال کے اوپر وہ اس نے پھاڑ دیا، نظام کو اڑا کے رکھ دیا. نظام کو اڑا کے رکھ دیا. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں صدر ٹرمپ کو سیریسلی لینا ہے کہ ہم ان کی بہت ساری باتیں مذاق میں اڑا دیتے ہیں. نومبر میں نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی اس نے ریلیز کی، اس میں باقاعدہ لکھا مونرو ڈاکٹرن. لوگوں نے کہا کیا یہ 202 سال کی پہلے باتیں کہاں سے اٹھا لی ہیں، لیکن اس نے ایکشن کر دیا. لہٰذا ویسے پہلی ٹرم سے وینیزویلا کے آئل کے اوپر تو فوج اس کی پہلی ٹرم سے نظر ہے نا، بار بار آئل کے بات کرتے ہیں، لیکن یہ جس طرح کیا اور اس کے بعد یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں نے ملک چلانا ہے، اپنی آئل کمپنی کے حوالے کر دیا، اب کولمبیا کو بھی کہہ رہا ہے، میکسیکو کو بھی کہہ رہا ہے، تو یہ ایکسپینڈ کر رہا ہے. نہیں، ایک بات، یہ ملک چلانے کا جو انڈیا ہے وہ بڑا عجیب و غریب ہے، کیونکہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا کوئی فوجی اب وہاں موجود نہیں ہے، لہٰذا میں جو حکومت بھی تبدیل نہیں ہوئی، حکومت بھی وہی ہے جو وائس پریزیڈنٹ کے، میں انہی کے ذریعے اپنی کوئرژن سے. خرم صاحب اس نے ملک کو بند کیا ہوا ہے، اس نے اس کی فضا بند کی ہوئی ہے، اس نے بارڈر کے اوپر اپنے جہاز لگائے ہوئے ہیں. وہ جو ہمارا خیال تھا نا جی کہ اب آپ نے گھیرا ڈالنا ہے، تو گھیرا تو فضا سے ڈالا ہوا ہے. یہ ایک نیا طریقہ ہے. دیکھیے افغانستان میں 20 سال انہوں نے مار کھائی، وہ قبضہ نہیں کر سکے، وہ حکومت نہیں بنا سکے، اسٹیٹ بلڈنگ نہیں کر سکے. عراق میں انہوں نے 10 سال مار کھائی، اسٹیٹ بلڈنگ نہیں ہو سکی، لہذا وہ اسٹیٹ بلڈنگ ہی ٹرائی نہیں کر رہے. ان کو صرف ریسورسز کے اوپر جو تیل ہے اس کنٹرول چاہیے. وہی سرپرائز، ساری زندگی ہم نے یہی پڑھتے رہے لیکن اس کے باوجود اگر ہمیں حیرانی ہو رہی ہے تو پھر بہت ہی پریشانی کی بات ہے. وہ ایک اٹالین فلاسفر تھے دی ارلی 20th سینچری، انہوں نے ایک بڑا تاریخی جملہ لکھا تھا، بولا تھا، وہ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں انگریزی میں. انہوں نے کہا دی اولڈ آرڈر از ڈائنگ، دی نیو آرڈر از اسٹرگلنگ ٹو بی بورن، وی لیو ان دی ایج آف مانسٹرس. تو اس ٹائم یا تو آپ خود مانسٹر ہوں، یا آپ کسی مانسٹر کے دوست ہوں، یا آپ کے پاس کسی مانسٹر کی پروٹیکشن ہو. وہ ڈینمارک جو ہے وہ نیٹو کا ممبر ہے، وہ تو دوست ہے، وہ اس کو یہی سمجھ نہیں آ رہی کہ بھئی دوست دشمن کی تمیز بھی ختم ہو گئی اب تو. جن نے انٹرنیشنل ریلیشن میں ڈگری کی تھی بشمول آپ، وہ ڈگری آپ کی ہو گئی ہیں فارغ ساری. یہ جو کچھ پڑھایا گیا تھا سب کانسیپٹ فارغ ہو گئے ہیں. جو پچھلے 100 سال سے جو تھیوری بھی بنی اور جو پریکٹس بھی بنی، اب ایک نیا آرڈر جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہا ہے. دیکھیے میرے خیال میں آپ نے جہاں سے بات شروع کی تھی، کیوں باقی تو ڈیبیٹ بڑی پھیل جائے گی، پہلے ذرا کلوزر ٹو ہوم آتے ہیں. ایران ہمیں ڈائریکٹلی امپیکٹ کیا. دیکھیں پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ جس نیبرہڈ میں ہم رہتے ہیں، ہمیں صرف اب خطرہ وہاں سے نہیں ہے، خطرہ اس نیبرہڈ کو باہر سے آ رہا ہے اور اس کا ایک ریفلیکٹڈ خطرہ ہمارے اوپر بھی ہے. سو صرف ایسٹرن بارڈر جو ہے دیٹ از ناٹ دا پرابلم. اور یہ بھی کلیئر ہو گیا ہے کہ اس موقع پہ کوئی رول تو ختم ہو گئے ہیں. آپ نے خود اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا ہے، آپ نے اگلے کو دبکا لگانا ہے، ورنہ آپ کا وہی حال ہوگا جو بہت سارے ممالک کا ہو رہا ہے. وہ دبکا آپ نے ایسٹ میں لگانا ہے، ویسٹ میں لگانا ہے، وہ تمہیں دیکھنا پڑے گا. بٹ دا فیکٹ از کہ ابھی جو آپ نے شروع میں وہ میک ایران گریٹ اگین کا ذکر کر دیا ہے، تو دیٹ مینس کہ اب ہمارے ایسٹرن بارڈر اور ویسٹرن بارڈر افغانستان ہر طرف خطرہ ہی خطرہ ہے. تو ان حالات میں پاکستان، اور یہ بائی دا وے یہ تھیوریٹیکل خطرے تو نہیں ہے نا، یہ پریکٹیکل خطرہ ہے. نیا آرڈر نہیں ہے، یہ پہلی جنگ عظیم سے پہلے کا آرڈر، کیونکہ جس کے پاس طاقت ہے وہ جو کر گزرے وہ کر گزرے. اس وقت وہ ممالک میں جاتے ہوتے تھے نا تو ان ممالک کو ڈیولپ کرتے ہوتے. اب یہ بنے بنائے ملک اٹھا رہے ہیں نا، اب تو صرف وہ بندہ نہیں اٹھا رہے، وہ ملک اٹھا رہے ہیں. گرین لینڈ چک لو، پناما ہمارے پاس آ جائے، یہ میکسیکو آ جائے. پہلے یہ ذرا فردر جو بات کی ایران سے واپس آتے ہیں، تو انہوں نے ایران کے بارے میں پہلے ٹویٹ بھی کیا تھا، لاکڈ لوڈیڈ اور اینڈ ریڈی. انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ نے پروٹیسٹرز کو ہاتھ لگایا تو ہم آپ کی ایسی کی تیسی کر دیں گے. اب پروٹیسٹرز جو ہیں وہ ایران کے چاروں خطوں میں گھومے ہوئے ہیں، تہران سمیت وہاں پہ ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں. اور اب انہوں نے یہ کیمپین شروع کر دی ہے اور ساتھ مسکرا بھی رہے ہیں. سو واٹ از یور ٹیک آن دس کہ یہ کیا ہو سکتا ہے ایران کے بعد؟ دیکھیں میں دو شارٹ کامنٹس ہیں. ایک لارجر کانٹیکس میں جو تھوڑا سا میرا ویو ڈفرینٹ ہے جو ابھی تک بات کی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آرڈر میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں اونلی دا ویلویٹ گلوز آف لبرل آرڈر ہیو بین ٹیکن آف. اور جو را پاور ہے وہ اپنی بروٹ مینیفیسٹیشن میں سامنے آ رہی ہے. وہ جو آرڈر سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بنایا گیا تھا، میری رائے میں اس کو عالمی ادارے اور عالمی قانون جو ہے وہ احتیاط اور ذمہ داری کے ساتھ طاقت کے استعمال پہ مجبور اور پابند نہیں کرتے تھے، اس کو صرف اخلاقی
قدروں کے اعتبار سے لیجیٹیمائز کرنے کا کام کرتے تھے. لیکن وہ اور اس کا کی ضرورت تھی. آپ دیکھیں نا, آپ نے بین الاقوامی لاء نے آپ نے ہیومینیٹیرین انٹروینشن کا کانسیپٹ دیا کہ انسانیت کو خطرہ ہو تو آپ انٹروین کر سکتے ہیں. اب وہ نہیں کہہ رہا ہے, وہ کہتے ہیں مجھے تمہارا آئل نظر آ رہا ہے, تم نے میری 2 کمپنیوں کو $12 بلین دینے ہیں اور میں نے تمہارا ملک ٹیک اوور کرنا ہے. وہ اب اس کو ریفرنس بھی نہیں کر رہا. یہ ایک ایسپیکٹ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میرا ویو یہ ہے کہ یہ جو انسٹیٹیوشنز تھے, قانون تھا, یہ جو چورن بیچی گئی تھی ڈیولپنگ ورلڈ کو, جو نئے ممالک آزاد ہوئے تھے, تاکہ آپ ہماری پاور کو, جو منوپلی ہے پاور کی P5 کے پاس, اس کو ایکسیپٹ کر لیں, آپ NPT سائن کر دیں, آپ ڈی نیوکلرائز کر دیں, تاکہ ہماری جو ایکسکلوسو ایکسرسائز اینڈ مینٹیننس آف پاور ہے اس کو آپ ٹالریٹ کریں. لیکن پھر جب یہ چیزیں ان کے کنٹرول سے نکلنے لگیں, اور آخری بات جو نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی کا انہوں نے حوالہ دیا خرم صاحب نے, اس میں یہ بات بڑی واضح ہے کہ یہ ڈیسائسو سینچری ہے امریکہ کے لیے ٹو مینٹین دا آرڈر. تو اس کا آبجیکٹو جو ہے وہ اس ایمرجنس اینڈ ریسرجنس آف ادر پاورز کو ڈیلے اور ڈسرپٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے صرف تیل ایشو نہیں ہے وینیزویلا میں, تیل بہت بڑا ایشو ہے, سب سے بڑے ذخائر ہیں, لیکن وہاں کی جو رجیم تھی وہ لائک مائنڈڈ نہیں تھی. وہ چین, ایران آخر میں آ کے دیکھیں, اب ان کے ساتھ بھی وہ دفاعی تعلقات بڑھا رہی تھی. آخر میں آ کے سب کچھ آفر کر دیا تھا, اور ابھی بھی وہاں پہ جو انٹرم کی لگی ہوئی ہے ارینجمنٹ جو ہے وہ بیک اینڈ کے اوپر ساری امریکہ کے ساتھ طے شدہ ہے نا. سو یہ ہمارا جو رومانس ہے نا جی کہ امریکہ کو انہوں نے بڑا ٹف ٹائم دیا تھا, نہیں بالکل بھی نہیں دیا تھا. مطلب وہ تو میں ایک کوئی کامنٹ ایران کے حوالے سے, اس کی ریلیونس بہت زیادہ ہے. اگر ایران کے حوالے سے سم تھنگ از بینگ پلانڈ, اور میں آپ کو اوپن سورس انٹیلیجنس کی بیسس پہ بتا رہا ہوں کہ پچھلے 24 گھنٹے میں تقریباً کوئی 17-18 C-17 کی فلائٹس جو ہیں امریکن بیسس سے جرمنی اور مڈل ایسٹ آئی ہیں. تو دیر از something is happening, اور یہ ہیجنگ اسٹریٹجی ہے ورلڈ آئل پرائسز کو مینٹین کرنے کے لیے, ایک بہت بڑے ذخیرے کے اوپر کو کیپچر کرنا, تاکہ ایران کا جو سب سے بڑا انسٹرومنٹ ہے وہ آئل ویپن ہی ہے. دیکھیے ہم ٹرمپ کی بات کریں نا, کہ وہ یہ ایک اولڈ امپیریلزم واپس آ گیا, اور اس کو جدھر دل کر رہا ہے وہ جو مرضی کر رہا ہے جس ملک کو, چاہے وہ آ کے یرغمال بنا لے, بندے اٹھا لے, صدر اٹھا لے. لیکن اس میں ایک ٹیسک ایڈمیشن یہ بھی ہے کہ جی اب یہ علاقہ ہمارا ہے, وہ علاقہ پیوٹن آپ کا ہے, وہ علاقہ چین آپ کا ہے. تو وہ جو ایک سول ہیجمن تھا وہ انہوں نے خود بھی اکنالج کر لیا ہے کہ آپ اپنے اپنے علاقوں کو سنبھالیں, یہ ادھر آپ نے نہیں آنا. یہ ویسے اس پر بڑی بحث ہوئی ہے کہ جی آپ نے ہلکا بندیاں کر لی ہیں بنیادی طور پہ. لیکن ذرا واپس آتے ہیں, یہ ہمیں جو اس پروگرام میں باتیں کر رہے ہیں نا, تو جب میں باہر نکل کے باقی باتیں سنتا ہوں مجھے لگتا ہے کہ میں تو کوئی اور جگہ سے پروگرام کر کے آ رہا ہوں. ادھر تو یہ ہو رہا ہے کہ کل ہم نے اڈیالہ کے سامنے دوبارہ جانا ہے, کل جو ہے مقدمے چل رہے ہیں, پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں. آر وی ایون اویئر کہ دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں جی دنیا میں کیا نہیں ہو رہا اس سے پہلے بھی, اور اس سے کہیں زیادہ مظالم غزہ میں نہیں ڈھائے جا رہے. تو اس میں ایسی کیا بات ہے جی, مطلب یہ کون سی, بلکہ مجھے تو, میں نے تو آپ کو پچھلے دور میں بھی عرض کیا تھا ابھی اس گفتگو کے, کہ تعجب نہیں ہے, کیونکہ ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ جو کچھ اعلان کر چکے ہیں وہ اپنی جگہ, اور جس طرح خرم صاحب نے منرو ڈاکٹرن کی بات کی ہے 1823 والا, جو صدر منرو نے یہ محلے داری کی بات کی کہ ہمارا یہ علاقہ ہے جس کو آئی تھنک کہتے ہیں نصف کرہ مغربی ویسٹرن ہیمسفیئر, جس میں لاطینی امریکی ملک آتے ہیں, کہ جی اس کو یہاں پہ کوئی حملہ جو ہوگا ہمارے پہ حملہ ہوگا. اور اسی طرح ڈونلڈ, ایک تو یہ بات کہ بھلے دوسری جنگ عظیم کے بعد روزویلٹ نے کہہ دیا ہو اعلانیہ کہ جی منرو ڈاکٹرن سے ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں, عملی طور پہ منرو ڈاکٹرن سے پیچھے امریکہ نہیں ہٹا. یہ ڈائریکٹ انویژنز کی فہرست, گواٹیمالا 1954, بے آف پگز 1961, گرناڈا 1983, نکاراگوا 1979, پیناما 1989, یہ ڈائریکٹ انٹرونشنز ہیں. اور ابھی وہ ریجیم چینجز جو کہ چیلے میں ہوئی الینڈے کے خلاف اور پینوشے جیسے, میں آسان کر دیتا ہوں, انہوں نے کہا جی کہ جب سے یہ امریکہ کے پاس طاقت آئی ہے نا, یہ 125 سال سے دنیا کے اندر مسلسل انٹروین کر رہا ہے, مسلسل حال سے جنگ میں ہے. ہاں جی, لیکن ایک بڑی اہم بات ہے جو میرے خیال اس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے, اور بالکل یہ آپ نے ٹھیک کہا, میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. لیکن وہ جو نکولس مڈورو کی رجیم تھی وہ فارم 47 سے بھی بدتر رجیم تصور کی جاتی ہے. یہ غور کیا آپ نے جی, جس طرح سے انہوں نے الیکشن کروایا, جس طرح سے انہوں نے تمام اپوزیشن پارٹیز کو شرکت نہیں کرنے دی, نیا آئین بنا دیا, مطلب جو جوڈیشری کے ذریعے انڈورسمنٹ کروا لی جی. اور اسی لیے اب دیکھ لیں آپ کے سامنے ہے, پھر یہ ہو گیا. انفرنس کیا ہے, یہ جرم نہیں تھا,
دیکھیے جو بات محمد علی صاحب نے اس میں ایک چیز میں نے ایڈ کرنا، لیکن انٹرنل پرابلمس تو تھی نا وڈور میں. نہیں لیکن اس کو کوئی انٹرنل چیلنج نہیں تھا. وہ دیکھیں نا 2024 کے بعد سے اس کو کوئی چیلنج نہیں آیا. لیکن جو اصل چیلنج، اور یہ بات ہمیں سمجھنی ہے جیسے آئندہ کا لائے عمل دیکھیں گے، وہ یہ ہے کہ امریکہ کے پاس اس وقت جو سب سے بڑی طاقت ہے وہ ڈالر کی اور فائنینشیل کنٹرول کی طاقت ہے. ان کی ملٹری اپنی جگہ پر ہے. اور ٹرمپ نے 2-3 دفعہ جب سے صدر بنا اس نے اس کو کھل کر کہا ہے کہ ہم ڈالر کی ڈومیننس کو چیلنج نہیں ہونے دیں گے. وینیزویلا سب سے بڑے پروون ریزروز ہیں تیل کے، وہ اس نے ڈالر کو چیلنج کرنا شروع کر دیا تھا. صرف یہ جرم نہیں ہے کہ چائنا کو تیل بیچ رہا تھا، وہ چائنا کو یوان میں تیل بیچ رہا تھا. وہ دوسرے ملکوں کو تیل اس کا ہے بڑا تھکا ہوا، وہ ہے سب سے ڈینس ہیوی آئل ہے، ریفائنمنٹ کرنی پڑتی ہے. اصل largest in the world. لیکن اس کے باوجود امریکہ کا یہ الارم بیل بجتی ہے جب بھی کوئی ملک ڈالر کو چھوڑ کے، کیونکہ یہ بھی 50 سال پہلے امریکہ کا سعودی عرب سے معاہدہ ہوا کہ آئل کی گرین لینڈ کون سا جو ہے وہ یوان کے اندر پیمنٹس کر رہا ہے. ڈنمارک کون سا گرین لینڈ یوان کے اندر پیمنٹ نہیں کر رہا، لیکن گرین لینڈ کے اندر اسٹریٹجک ریزرو. اینڈ اس نے کہا ہے کہ چائنا وہاں پہ موجود ہے اور آوت جاوت ہے، تو وہ دنیا میں جہاں پر چائنا کی آوت جاوت ہوگی اس کو اب وہ کنٹرول کرے. جہاں را مٹیریلز چائنا ایکسٹریکٹ کر رہا ہے اور اگر یوان میں ایکسٹریکٹ کر رہا ہے تو امریکہ اب یہ نہیں ہوتا. منرلز تو ہمارے پاس ہی ہیں. تو سی پیک تو سی پیک کا حصہ ہے. تو واٹ ڈز اٹ مین فار یہ جنرل ایک سوال ہے کہ اگر وہ تمام معاملات جو چائنا کی اکانومی اور اس کی مستقبل کی پالیسی سے جڑے ہوئے ہیں اگر وہ امریکہ کے لیے شے کا باعث بن رہے ہیں تو پھر تو پاکستان کی جو ڈپلومیسی ہے وہ اس وقت کہتے ہیں نا سویٹ سپاٹ اسی لیے ہے کہ پاکستان سی پیک میں بھی ہے، لیکن پاکستان نے 2025 میں امریکہ سے ایک بڑی انویسٹمنٹ اٹریکٹ کی ہے انہی اسٹریٹجک منرلز کو ایکسٹریکٹ کرتے ہوئے سی پیک میں ہوتے ہوئے. یہ بڑی دلچسپ بات آپ نے کی. تو یہ بیلنسنگ ایکٹ جو ہے اب ایسی دنیا میں جس میں اتنا بلیک اینڈ وائٹ ہو گیا ہے کہ ہمارے ساتھ نہیں ہے تو ہم تمہیں اٹھا کے جیل کے اندر ڈال دیں گے، تو اس کے اندر پاسبل ہے. میں بتا رہا ہوں بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہو رہا. اصل میں نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہے کہ امریکہ جو پہلے یہ کہہ کے کھڑا تھا کہ چائنا ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، وہ اس سے پیچھے ہٹ گیا. دس از آل اباؤٹ چائنا. ایون سومالی لینڈ کی جو رشیا کے ساتھ بھی ان کا تھوڑا سا رومانس تھا، اس کا اسٹریٹجک آبجیکٹو چائنا ہی کو آئسولیٹ کرنا تھا. چائنا کے بارے میں یہ چائنا کے بارے میں نہیں ہے. لیکن ہمیں بتانا ہم کہاں پہ کھڑے ہیں بیچ میں کراس اس کی گلوبل سپلائی چین کو ڈسرپٹ کرنا، جس میں جو چونکہ وہ ٹیکنالوجی ڈینائل تو نہیں کر سکے، تو وہ جو اس کا را مٹیریل ہے جو کہ ریئر ارتھ منرلز ہے جس میں یوز ہوتے ہیں تو اس کو ڈینائی کرنا. یہ بالکل جو گلف آف ایڈن کے اندر سے وہ کر رہے ہیں، وہ جو انہوں نے صومالی لینڈ کو کیا ہے ریکگنائز کروایا اسرائیل کے ذریعے، تو وہ دیکھیں ٹرمپ جو ہے نا وہ ایک کلاسک بزنس مین ہے. جہاں اس کو نہیں بزنس میں دیکھیے اگر اس نے جو یہ وینیزویلا کا کھیل ہے وہ ان لوگوں کے لیے کھیل ہے جو انہوں نے اس کو فنڈ کیا تھا. بڑی چیزی سی نہیں. دیکھیں آئل کمپنیز تو خیر امریکہ کی ان کو بڑا فائدہ ہوگا، اور اس نے کہا بھی ہے کہ جی جو آئل نکلے گا اس کو پہلے تم کمپنسیشن لیں گے نا اپنی، تو وہ $12 بلین کا دیٹ از آل فائن. چوری کا تیل تھا. بٹ میرے خیال میں اس سے بڑا جو میں آج کہیں پڑھ رہا تھا کہ ایک امریکن رائٹر ہے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ ٹرمپ جو ہے وہ سب سے کانسیکوینشل پریزیڈنٹ ہو رہا ہے آفٹر روزویلٹ امریکہ کے لیے، بٹ ناٹ ان اے گڈ وے. یعنی وہ غلط طریقے سے امریکہ کا جو پورا ایک نظام تھا اس کو فرق نہیں پڑتا، اس کو صرف نام چاہیے، بدنامی کا اس کو فرق نہیں. لیکن وہ کرتے کر دیکھیں نا پورا دنیا کا نقشہ چینج ہونا شروع ہو گیا. یورپ کو اس نے فارغ کر دیا، انہوں نے کہا آپ خود سنبھالیں. جاپان اور ساؤتھ کوریا جیسے ملک سوچ رہے ہیں کہ جی ہم بھی نیوکلیئر ویپن بنانا شروع کر دیں. روس ول پروبیبلی گیٹ اوے وتھ وننگ. کو اٹھا لے تو اس کو کس نے روکنا ہے؟ یہ چائنا کے تائیوان کو ٹیک اوور کرے تو اس کو کس نے روکنا ہے؟ تو اس لیے میرے خیال میں دیکھیں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی یہ ہم نے نہیں روکنا، ہم تو کہہ چکے ہیں تائیوان چائنا کا حصہ ہے. ہاں نہیں میں ویسے کہہ رہا ہوں، لیکن آپ اس کو اپنے اوپر بھی اپلائی کریں نا کہ اگر جس کے پاس جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے تو پھر آپ کو لاٹھی ہونی چاہیے.
बड़ी ठीक ठाक लाठी होनी चाहिए। लाठी तो है लेकिन वो इतनी लंबी नहीं है ना कि अमेरिका के को भी नहीं, लेकिन देखिए अमेरिका से तो हमारे अच्छे तो हमारे अमेरिका से तो खतरा नहीं है ना, होपफुली अभी करीब से। लेकिन अगर वो ईरान के अंदर आता है और ईरान के अंदर डाइसेंशन को प्रमोट करता है और बलोचिस्तान जो ईरान का बलोचिस्तान है जिसको उन्होंने मार्क भी किया है, दैट्स अ चैलेंज। नहीं, वो पोम्पियो ने ट्वीट भी किया हुआ है इसके ऊपर, पता नहीं आपकी नजर से गुजर नहीं, ईरान पे आप देखें ना, अगर रजीम चेंज होता है, थोड़ी सी अगर कंट्रोवर्शियल बात करनी तो कर लें, करें इसी वजह से बैठे हुए हैं। हमारे ना करने से रुक तो नहीं जाएगा। वो तो होनी है जो आजकल पूछ लेना बेहतर होता है वैसे। नहीं। मेरे अगर लेट्स अज्यूम फॉर सेकंड, जो ईरान में अगर वो करते हैं, ईरान के ऊपर अभी नेतन्याहू भी गया हुआ था वहां पे, उसने मीटिंग की है, बरतानी अखबार में खबरें चला दी हैं कि उनका जो खमीनाई है वो रशिया जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये बरतानी मीडिया में खबरें भी चलवा दी हैं। सो अगर अगेन इट्स अ बिग इफ, अगर वहां पे कुछ होता है, रजीम चेंज होता है, तो क्या होगा? कोई नया शाह की कॉपी आ जाएगी, यही हो सकता है ना। वो चाहेंगे हमारा को पपेट आ जाए, अमेरिकन नहीं चाहेंगे। साहब उसकी प्रेसिडेंस तो है ना मुसद्दिक के जमाने मैं वही कह रहा हूं ना, शाह कोई लाए थे, उसको अपने ऊपर लेना। मुसद्दिक वाज अ पॉपुलर इलेक्टेड लीडर। हमें क्या फर्क पड़ता है? हमें क्या इंपैक्ट होता है अगर ईरान कोलैप्स नहीं कर रहा? और अगर कोलैप्स करवाने के लिए जो ईरान के अंदर हिस्से बखरे करने हैं, अलहदा करने हैं उसके हिस्से, फहद, उसकी वजह से हमें फर्क नहीं। पड़ता है। देखिए इंस्टेबिलिटी तो होगी ना, नो डाउट, बट अल्टीमेटली ईरान हमारा जब शाह की हुकूमत थी, पाकिस्तान से कोई जंग तो नहीं थी ना, ताल्लुकात ठीक है। आपके ख्याल में, क्योंकि हमें जरा क्लोजिंग साइड पे भी जाना है, हमारे लिए क्या पैगाम है? व्हाट शुड वी डू रियली? मतलब अगर पॉलिटिक्स से आगे की बात सोचें, जो दुनिया कर रही है वो तो कर रही है, जो हालात बन गए हैं, हमें क्या करना चाहिए? हालात क्या बन गए हैं, हमें क्या करना चाहिए से मतलब कि हमें क्या फर्क पड़ता है फिलहाल कि अभी वहाँ इतनी दूर उन्होंने अपने एक एलानिया या अमली पॉलिसी के ऊपर एक, जब मडूरो सो रहा था ना तो उसका भी ख्याल था, क्या फर्क पड़ता है मुझे? नहीं, अब फिर आप कोई इन्फ्लुएंस दे रहे हैं जिस तरह मैं वैसे कह रहा हूँ, नहीं, हालात कैन इरप्ट ऑन योर हेड, किसी वक्त भी कुछ हो सकता है ना जी। मैं समझे काटे और काटने के औजार लेकर गए थे वो। मैं सिर्फ ये समझता हूँ जी कि अमेरिका का हालिया तजर्बा जो रहा है, दूसरे मुल्कों में मुदाखलत करके, रेजीम चेंज करके, वहाँ काबिज अफवाज रख के, उसके बाद नतीजा क्या निकला? अफगानिस्तान हमारे सामने है, लिबिया हमारे सामने है, सीरिया हमारे सामने है, और दीगर मिसालें भी हैं। सो आई डोंट नो कि इस किस्म की इकदाम से कोई इस्तेहकाम आएगा उस मखसूस मुल्क में या किसी और मुल्क में भी जहां इस तरह मुदाखलत की जाए, बिकॉज अक्सर ऐसा नहीं होता, बल्कि हालिया तारीख तो वाज़ेह है बिल्कुल अदम इस्तेहकाम ही रहता है। और जब अदम इस्तेहकाम रहे तो फिर वही होता है कि आप फिर दुमदुबा के निकल जाते हैं, जिस तरह फिर अफगानिस्तान से हुआ। तो दुमदुबा के तो अब नहीं निकले, लेकिन जहाँ पे अदम इस्तेहकाम होता है उन मुल्कों को भी तो सोचना चाहिए। तो आर देयर लेसन्स फॉर अस या हमें चिल करना चाहिए, आराम से? लेसन्स ये हैं कि हम अपनी जो दहशतगर्दी है उससे निपटें, उसके जो अंदरूनी इशूज़ हैं बलूचिस्तान में और केपी में, अगर उसके जितने भी अंदरूनी मामलात हैं, बैरूनी अपनी जगह पर होंगे, हिंदुस्तान अपनी कोशिश कर रहा है, लेकिन हम अपने अंदरून में जो जितनी स्टेबिलिटी ला सकते हैं वो लाएं। पाकिस्तान बहुत मुश्किल से स्टेबल हुआ है, सियासी तौर पर भी और माशी तौर पर भी, तो इसको मज़ीद कंसोलिडेट करने के लिए, ताकि कभी कि कोई अगर हैजमॉन इसके ऊपर हमारी तरफ देखता है तो उसको ये अंदाज़ा हो कि पाकिस्तान अंदर से स्टेबल है और इसको हिलाने जुलाने से कोई सड़कों के ऊपर लाखों लोग नहीं आ जाएंगे। लेकिन अगर दहशतगर्दी खत्म करने के लिए हमें अफगानिस्तान में रजीम चेंज की जरूरत हो, फिर देखें ना, अब रजीम चेंज की बात हो रही है। तो मसला है हम उनको उठा के नहीं ला सकते, इतनी मुश्किल से तो बाहर भेजा है। हमने तो उनको क्वेटा शुरा को इतनी मुश्किल से यहाँ से निकाला, तो हम तो उठा के वापस भी नहीं ला सकते, और भेजना। बट पॉइंट इसके देखिए, अब रजीम चेंज अगर जो है वो एक ट्रेंडिंग टॉपिक बन ही गया है, तो फिर हमारा भी तो ये नेबरहुड है ना, हमें इंस्टेबिलिटी आ रही है, वहीं से आ रही है। मैं शुड कमेंट ऑन ईरान। आई थिंक देयर टू एस्पेक्ट्स, पॉलिटिकल एंड स्ट्रेटेजिक। एक एस्पेक्ट के लिए टाइम रह गया सर, 30 सेकंड रह गए। 30 सेकंड में बता देता हूँ। पॉलिटिकल का ये है कि देखिए, मैं एग्री करता हूँ फैज साहब से कि बुनियादी तौर पे जो हमारा नेबर है और हमेशा रहेगा, तो वहाँ की अवाम की तवक्कुआत ख्वाहिशात के मुताबिक जो भी हुकूमत है वो हमारे लिए एक्सेप्टेबल है, और वो हम उसकी स्टेट से डील करते रहे, शाह हो या मौजूदा निज़ाम हो। दूसरा इशू न्यूक्लियर का है। असल इशू रेड लाइन न्यूक्लियर की है। इफ दे गो टुवर्ड्स न्यूक्लियर, देन आई एक्सपेक्ट सम काइनेटिक एक्शन फ्रॉम द यूएस, व्हिच ट्रम्प हैज वॉर्न्ड। कौन न्यूक्लियर की तरफ जाए? ईरान की बात। ईरान की जो असल बात न्यूक्लियर की, उसके ऊपर हमारा स्टांस ये है कि जो उनकी इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं एज पर आईएईए, एज पर एनपीटी, बड़ी परेशानी पता किस चीज़ की, इसके ऊपर क्लोज करना चाहूँगा आपका शुक्रिया अदा करते हुए। किसी जगह पे आके तालिबान ये ना समझें कि हमें बागराम बेस अमेरिका को दे देनी चाहिए।
लिजिटमेसी भी मिल जाएगी, अमेरिका को टो होल्ड मिल जाएगा, तो फिर हालात हमारे लिए काफ़ी ज़रा मुश्किल भी हो सकते हैं। तो ये याद रखिएगा, क्योंकि अमेरिका इस वक्त ये वो अमेरिका नहीं है जिसको टेरिटरी की तलाश नहीं है, उसको टो होल्ड की तलाश है, और उसने तमाम मुल्कों से पहले बागरान बेस का जिक्र किया। सो आई एम रियली फोकस्ड ऑन दैट। आपका बहुत शुक्रिया नाज़रीन, प्रोग्राम हमारा जारी है। प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो दुनिया के अंदर हो रही हैं। अभी मैंने प्रोग्राम के शुरू में जिक्र किया कि सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने एक तस्वीर अपने एक्स पे पोस्ट की, जिसके अंदर उन्होंने एक हैट सदर ट्रंप के हाथ में दिया हुआ था, जिसमें वो कह रहा था मेक ईरान ग्रेट अगेन। फिर फॉक्स टेलीविज़न के ऊपर इंटरव्यू के दौरान इसी सेनेटर ने सर के ऊपर टोपी पहन के लाइव शो के दौरान ये कहा कि मैं चाहता हूँ कि 2026 में ये काम हो जाए, मेक ईरान ग्रेट अगेन। तो ईरान के ऊपर उनका मुकम्मल तौर पर इस वक्त फोकस है। हमें प्रोफेसर डॉक्टर अदील मलिक ने ज्वाइन किया, एसोसिएट प्रोफेसर हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से, ये हमें ज्वाइन कर रहे हैं। प्रोफेसर साहब बहुत शुक्रिया। जब हम प्रोग्राम कर रहे थे तो उस वक्त ये वीडियो नहीं आई थी, अब ये वीडियो आई है तो मैंने शेयर किया अपनी नाजरीन के साथ। ये बताइएगा कि जब आप बाहर से बैठ के देखते हैं इन डेवलपमेंट्स को, तो आपको क्या 3-4 मोटी मोटी चीज़ें नज़र आती हैं जो पाकिस्तान के लिए बिलखुसूस अहम है और जिनके ऊपर हमें फोकस करना चाहिए? देखें, इससे पहले मैं थोड़ा सा आपको ये बताऊं कि जो अब सूरत हाल पिछले चंद माह से हो रही है, उसमें यह है कि ईरान के जो फ्रंट लाइन डिफेंस था, जो हजबुल्ला और हमास की सूरत में था, उसको इजराइल ने मुकम्मल तौर पर न्यूट्रलाइज कर दिया है। तो अब इजराइल के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि एज दे से फिनिश द जॉब, कि जो फाइनल डिटेरेंस है मिडल ईस्ट में ईरान की, उसको मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दिया जाए। तो मेरे ख्याल में जिस तरह आपने फरमाया, हम अंग्रेजी में भी कहते हैं इट्स ए मैटर ऑफ व्हेन नॉट इफ। ये नहीं कि कब होगा कि नहीं अटैक, बल्कि कब होगा, ये इम्पोर्टेंट बात अब आ रही है। इसमें मेरे ख्याल में कई अवामिल हैं। एक जो बड़ी हिचकिचाहट थी वाशिंगटन में, वो ये थी कि बूट्स ऑन द ग्राउंड आप नहीं डालना चाहते, और दूसरा ये कि जो ऑयल मार्केट्स रैटल होंगी और सऊदी ऑयल का मुतबादल ढूंढना मुश्किल है। अब जो वेनेजुएला पे अटैक हुआ है, उसका हैवी क्रूड उनके पास मौजूद है, वो उसको काउंटर कर सकते हैं यहाँ की सप्लाई चेन्स के लिए। जाहिर है फौरी तौर पे नहीं कर सकेंगे, क्योंकि वो टू ब्रिंग दैट ऑयल अप इनटू द ग्लोबल मार्केट, उसमें वक्त लगेगा। लेकिन मेरे ख्याल में अब ईरान का अटैक आ रहा है। इसमें एक और ख़ास बात यह कि अंदर से ईरानी रजीम खासी कमज़ोर हो रही है, क्योंकि अब जो लोगों के मसाइल हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जो सैंक्शंस के साथ लिंक्ड हैं, क्योंकि सैंक्शंस ने ईरान में एक ऐसे सेक्टर को स्ट्रेंथन किया स्टेट का, जिसमें करप्शन भी है और लोगों के जेन्युइन मसाइल हैं। अब अगर मैं आऊँ आपके सवाल की जानिब कि पाकिस्तान का क्या इम्पैक्ट होगा उस पर, तो पहली चीज़ तो ये है कि हमारे यहाँ जो ऑयल रिजर्व्स होते हैं, जो हमारे यहाँ रखे जाते हैं मिलिट्री पर्पसेस के लिए, वो तकरीबन जहाँ तक मुझे बताया गया 42 दिन के होते हैं। और ये जनरल क्यानी के ज़माने से भी इस पे कैलकुलेशंस वगैरह चलती आ रही थी। अब हमारी असेसमेंट, हमारी जो सरकार है उसकी असेसमेंट ये होती है कि भाई वी वोंट कम टू दैट पॉइंट, क्योंकि अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ब्लॉक होता है और तेल की तरसील में मसला आता है, तो बड़ी ताकतें खुद उसमें कूदेंगी और उस मसले को सॉल्व कर देंगी। अब हमें आगे जाना है, प्रिपेयर करना है अपने आप को ऐसी सिचुएशन में जहां 42 दिन से ज़्यादा तेल के ज़खायर आपके पास ना मौजूद हो। हमें मिलिटरीली उसके ऊपर काम करना पड़ेगा। दूसरी जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि अगर ईरान पे अटैक हो जाता है, तो पाकिस्तान जो है वो एक वेस्ट एशिया का हिस्सा है, लेकिन इंक्रीजिंगली आपने देखा पिछले सालों में अब हम जो ग्रेटर मिडल ईस्ट है उसके साथ हमारी डायनामिक्स मिल रही हैं। बलूचिस्तान खासतौर पे और हमारी जो नीचे पट्टी है गल्फ की, उस पे भी हम एक्सपोज्ड हैं। तो जिस तरह आपने ईरान में देखा कि जो अंदर के हालात हैं सियासी मुआशी, वो बाहर की पॉलिसी के साथ बहुत ज़्यादा उनका नाता होता है, जोड़ होता है। तो हमें आने वाले सालों में मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम लाना है, मुआशी इस्तेहकाम लाना है। और जहाँ तक हमारी मिलिट्री स्ट्रेंथ की बात है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने पिछले साल शो किया है कि पाकिस्तान
रोबस्ट रिस्पांस दे सकता है। हमने अपनी कुछ ऐसे एरियाज को आइडेंटिफाई किया है जो रॉकेट फोर्स के थ्रू और बाकी हम उनके ऊपर काम कर रहे हैं। हमारे पास हम एक न्यूक्लियर पावर भी है, तो अल्हम्दुलिल्लाह उस लिहाज से हम थोड़े बहुत इंसुलेटेड है। जो असल चैलेंज है कि कैसे आप मुल्क की अंदरूनी और बैरूनी मुहाज़ों को दोनों के ऊपर स्टेबिलिटी लाएं। लेकिन ये पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जंक्चर है। मेरे ख्याल में हमारे जो इदारे हैं, फौज भी, पॉलिटिकल इदारे, थिंक टैंक्स, उनको फौरी तौर पे हंगामी तौर पे एक पेशबंदी करनी चाहिए, स्टडीज करानी चाहिए, सिनेरियोज बिल्ड करने चाहिए कि अगर ये होता है तो हमारे क्या ऑप्शंस होंगे, ये होगा तो क्या ऑप्शंस होंगे, क्या क्योंकि होगा? शायद हमारे पास इतना मैं वक्त आदिल ना साहब हो आपसे ये कि हम पूछना चाह रहा था, और आपने ज़बरदस्त बात की कि हमें ये अंदरूनी तौर पर मामलात को तय करने हैं, तो आपने मेरा जवाब पार्शली दे भी दिया मेरे सवाल का, जो मैंने पूछा भी नहीं था। आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया हंगामी तौर पर। लेकिन ये दुनिया के जो वाक़यात हैं इतनी तेज़ी से हो रहे हैं कि अब तो खैर उन्होंने ईरान के हवाले से तो 2026 को उन्होंने डेजिग्नेट कर दिया। 2026 का पहला क्वार्टर होगा, दूसरा क्वार्टर होगा, तीसरा क्वार्टर होगा, हमें पता नहीं, लेकिन 2026 उन्होंने डेजिग्नेट कर दिया है। आपने कहा हम हंगामी तौर पर, तो क्या हमने ऑलरेडी अंदरूनी मामलात को दुरुस्त करने के लिए जो टाइम फ्रेम है वो हमारे पास है? डू वी हैव टाइम टू डू दिस? क्योंकि डेवलपमेंट से तो वेट नहीं करना कि हम अंदरूनी तौर पर तदब्बर का, तदबीर का, दानिशमंदी का मुजाहरा करें। मेरे ख्याल में ये बिल्कुल सही बात की। मेरी अपनी असेसमेंट ये है कि जो मिड टर्म इलेक्शंस हैं यूएस के, जो मेरे ख्याल में इफ़ आई एम नॉट मिस्टेकन अक्टूबर के अराउंड आएंगे, उससे पहले पहले कोशिश करेंगे कि ये कर गुजरें। तो हमें फौरी तौर पे ये है कि थोड़ा सा टेम्परेचर नीचे लेके जाना है, एक लार्जर नेशनल डायलॉग शुरू करें, कुछ बेसिक मिनिमम पॉइंट्स रखें जहाँ पे हर कोई मुत्तफिक हो। क्योंकि हमारे लिए, हम जिस मर्जी पॉलिटिकल डिवाइड में हो, अल्टीमेटली पाकिस्तान इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर अस, और हमारी जो नेशनल सिक्योरिटी है वो पैरामाउंट है। तो इसके लिए हमें हर फरीक को कोशिश करनी होगी कि वो थोड़ा सा आगे आए, मुल्क के अंदर टेम्परेचर कम करे। मुआशी सूरत हाल आपने देखी है, पिछले दिनों में हमने स्टेबलाइज की इकॉनमी, लेकिन हमारे जो स्ट्रक्चरल चैलेंजेस हैं ग्रोथ के, वो अभी तक मौजूद हैं, उनको हमें एड्रेस करना है। और ये मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रैटेजीज में होनी चाहिए। जिस तरह मैंने कहा, जो मिलिटरीली है, हम कैसे अपने रिजर्व्स बढ़ाएं ऑयल के, और दूसरी कैलकुलेशंस करें। अपने हमारे बहुत सारे साथ लोग हैं सऊदी अरेबिया, इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा डायरेक्टली इफेक्ट होगा। टर्की इफेक्ट होगा, कतर इफेक्ट होगा, ओमान इफेक्ट होगा। हमें फौरी तौर पे इन पार्टनर्स के साथ भी कोलैबोरेट करना चाहिए। अफगानिस्तान के साथ भी थोड़ा सा इजी करें सिचुएशन को। तो आई थिंक इट्स टाइम फॉर रैपिड एक्शन फॉर पाकिस्तान नाउ। रैपिड एक्शन, आपने कहा कि तेज़ रफ्तार हमें अमल करना है। बिल्कुल आखिर में अगर हम थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी के ऊपर आएँ, तो आपने जिक्र किया तुर्की का, आपने जिक्र किया सऊदी अरब का, चीन भी बीच में आप डाल लें। अब मामला जो है वो सिर्फ अमेरिका और इसराइल का नहीं है, बीच में आपने देखा यूएई भी इन्वॉल्व है, और एक बड़ा क्रिटिकल रीजनल डायनामिक है। सऊदी अरब यूएई के ताल्लुकात, यूएई ईरान के ताल्लुकात, यूएई मिस्र के ताल्लुकात, यूएई तुर्की के ताल्लुकात, बीच में इसराइल भी बैठा हुआ है। तो ये मामलात जो हैं ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स हैं, और इसकी डिबेट भी कहीं पे नहीं हो रही पाकिस्तान के अंदर। ये डज इट स्ट्राइक यू? अमूमन ये होता है कि जिन ममालिक के ऊपर मुमकिन तौर पर कोई असरात मुरतब होते हैं, उनके हर फोरम के ऊपर डिबेट हो रही होती है, लेकिन यहाँ पर तो डिबेट नहीं हो रही। बड़ी सही बात की आपने, क्योंकि ये अब टाइम इज कमिंग कि हमें कोई एक चॉइस करनी पड़ेगी, और उसमें डिफिकल्ट चॉइसेस होंगी। और हमारे पास कोई ऐसा तरीका होना चाहिए कि हम अपने दोस्तों को नाराज किए बगैर इसमें एक यानी कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले कर सकें। मेरी सेंस ये है कि हमें जो जीसीसी के पार्टनर्स हैं, यूएई के प्रेसिडेंट तो आए हुए थे, हमारे उनके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, सऊदी के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन जो लार्जर जीसीसी है, खासकर कुवैत, ओमान और ये आसपास कतर भी, इनके साथ मिलकर देखें कि जो जीसीसी का ओवरऑल अच्छा रिस्पांस हो, उसके साथ हम शामिल हों। अब जाहिर है जीसीसी भी डिवाइडेड है, लेकिन हमें बहुत तेजी से नजर रखनी है कि ये जो रिफ्ट है यूएई और सऊदी अरेबिया की, ये टेम्परेरी रिफ्ट नहीं है। मेरे ख्याल में ये अगले 3-4 साल तक ये चलेगी चीज। तो उसके लिए हमें जी अगेन सिनारियोज बनाने पड़ेंगे और देखना पड़ेगा कि हमारे पास कहाँ रूम है टू प्ले। बिल्कुल आखिर में अगर अंदरूनी तौर पर आपको एक चीज़ पिक करनी हो,
واضح انداز سے کہ جی یہ کریں، یہ سرا پکڑیں، تو وہ کیا ہوگی؟ دیکھیں، ایک چیز یہ ہے کہ میری ایز اے سوشل سائنٹسٹ میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی معاشرے میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے انسٹیٹیوشنز آف کانفلکٹ مینجمنٹ، یعنی معاشرے میں کچھ نہ کچھ سیفٹی والو رکھنا کہ جس سے تھوڑی ہوا باہر نکلتی رہے۔ وہ سیفٹی والو میڈیا کے تھرو بھی ہوتا ہے، کورٹس بھی ہوتی ہے، الیکٹورل پالیٹکس بھی ہوتی ہے، اور ایک پاتھ وے ہوتا ہے ٹورڈز فیوچر جہاں لوگوں کو محسوس ہو کہ ان کے پاس بھلے دیکھنے کو ہی لیکن ایک رستہ ہے، ایک پاور ہے۔ ابھی ہم تھوڑی سٹیل میٹ کی سچویشن میں ہیں، تو ہمیں اس میں جو بہت سارے ایکسپیرینس پولیٹیکل پلیئرز ہیں جو ہمارے ملک میں، نواز شریف صاحب بھی موجود ہیں اور لوگ بھی موجود ہیں، آپ ان سے ایگری ڈس ایگری کریں لیکن بہرحال ان کا تجربہ ہے، جو تجربہ کار لوگ ہیں ان کو بیچ میں ڈالنا چاہیے اور ایک کم از کم لوگوں کو ایک ٹائم لائن، ایک پاتھ وے دینا چاہیے، اور تھوڑے بہت جس طرح کہتے ہیں نا پریشر کوکر سے ہوا نکلنے کا تھوڑا سا رستہ دینا چاہیے۔ اب اس میں ظاہر ہے میں سوشل سائنٹسٹ، لیکن آپ جیسے تجزیہ کار جو سیاستدان ہیں وہ اس ڈومین کو زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ بہت شکریہ پروفیسر عدیل سے راہ متعین کر دی۔ پریشر کوکر والی کیفیت میں دنیا میں جو ممالک ہیں ان کے اوپر پریشر زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ بنیادی بات کرنے کی یہ ہے، جن ممالک کا بھی ذکر کیا، ڈنمارک اور گرین لینڈ کے معاملے کے علاوہ، وہاں پر پریشر کوکر جیسی کیفیت یقیناً رہی ہے، اس سے ہمیں اجتناب برتنا ہے۔ ٹرمپ کا ہی معاملہ لیے چلتے ہیں، ہم آپ کو ایک ویڈیو دکھاتے ہیں۔ انڈیا ہو سکتا ہے بڑا خوش ہو رہا ہو کہ دیکھیں یہ ونیزویلا کے اندر کیا ہوا، حالانکہ اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کا اثر انڈیا پر بھی پڑے گا۔ اگر آئل ڈسرپشنز آتی ہیں اور بہت ساری ایسے ایریاز جہاں سے آئل گزرتا ہے وہ پورٹس یا اسرائیل کے پاس چلی جاتی ہیں یا امریکہ وہاں پہ آ کے بیٹھ جاتا ہے، تو معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ مودی کے بارے میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ باتیں کی، تو مودی سرکار کو کہہ رہا ہے کہ اس کو پتہ تھا کہ میں خوش نہیں ہوں، لہٰذا اس نے مجھے خوش کرنے کے لیے میرے ساتھ انگیج ہوا ہے۔ تو انڈیا کے لیے بھی اس میں بڑا لیسن ہے۔ وہ بہت چھاتی پھلا پھلا کے باتیں کرتے ہیں، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ اصل میں وہ کہاں پر کھڑے ہیں۔ اب ذرا سیاسی معاملات ہیں، اب کیا کریں، سیاسی معاملات کو ہم نے ٹیک اپ کرنا ہے۔ محمد شہزاد خان نے ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے امپورٹنٹ پوائنٹس اٹھائے ہیں۔ ٹویٹ اس وقت آپ کے سامنے ہے۔ بنیادی طور پر تو وہ سلمان صفدر اور ان کی ٹیم سے بالکل بھی خوش نہیں ہیں۔ ان کے خیال کے مطابق عمران خان کے جو وکیل ہیں انہوں نے 76 کروڑ کی مالیت کے کیسز کیے ہیں اور وہ فیس بنا لی ہے، لیکن فیس بناتے ہوئے جو کام ان کو کرنا تھا وہ کام انہوں نے نہیں کیا، اور یہ بھی کہا کہ اب اگر ان کی بانی کی احکامات بھی نظر انداز کیے جا رہے ہیں اور کیسز براہ راست سلمان اکرم راجہ اور سلمان صفدر کے ہاتھ میں ہیں، تو قوم ان دو لوگوں سے سوال کرے گی کہ اگر عمران خان یا ان کی بیوی کے ساتھ کچھ غلط ہوا تو یہ جواب دہ ہیں یا نہیں ہیں۔ ان بہروپیوں کی وجہ سے خان رہا نہیں ہو رہا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی معاملات ہیں کہ ان کے جو بڑے وکیل اور بڑے لیڈر ہیں جو آپ کو بڑے بھاشن دیتے ہیں، ان کو ان کا سوشل میڈیا کا اسٹیبلشڈ جو اکاؤنٹ ہے وہ بہروپیہ کہہ رہا ہے۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔